सिद्दीक वाले या ख्वाजा सिद्दीक वाले, सिद्दीक वाले, सिद्दीक वाले, अबू बकर वाले, सिद्दीक वाले, सिद्दीक वाले, फारूक वाले, फारूक वाले। आपकी आवाज नीचे हो रही, जरा बुलंद करो। उस्मान वाले, उस्मान वाले, हैदर वाले, माविया वाले, माविया वाले, ओ हसन वाले, हसनैन वाले, हसनैन वाले, हसनैन वाले। जरा हाथों को भी उठाओ। मेरे गौस वाले, मेरे गौस वाले, मेरे गौस वाले, मेरे गौस वाले, मेरे साबिर वाले, मेरे वारिस वाले, आला हजरत वाले, आला हजरत वाले, मुफ्ती आजम वाले, मुफ्ती आजम वाले, अख्तर वाले, हम अख्तर वाले, हम अस्जद वाले। आकाजा बड़ी दूर से आए, बड़ी दूर से आए, बड़ी दूर से आए, ओ नजर करम भी या खाजा, ओ नजर करम भी या खाजा, तेरे दर पे आए या खाजा। हाथ दुख तो नहीं रहे, हाथ किसी के दर्द तो नहीं हो रहे, तो नीचे क्यों किया, क्यों किया नीचे? कभी कभी बात होती है पढ़ने वाली, कभी कभी बात होती है पढ़वाने वाली। आज पढ़वाया जा रहा है। आला हजरत वाले, ला हजरत वाले, बरेली वाले, बरेली वाले, मुफ्ती आजम वाले, हम अख्तर वाले, हम अस्जद वाले। या ख्वाजा किसी से पाएगा क्या चल, जरा ख्वाजा की चौखट पे। बिल्कुल नया है, बिल्कुल नया है। किसी से पाएगा क्या चल, जरा ख्वाजा की चौखट पर। किसी से पाएगा क्या चल, जरा ख्वाजा की चौखट पर। किसी से पाएगा क्या चल, जरा ख्वाजा की चौखट पर। हर एक दुख दर्द की ले ले दवा ख्वाजा की चौखट पर। आला हजरत वाले, आला हजरत वाले, बड़ी दूर से आए, बड़ी दूर से आए, राजियों के सताए, राजियों के सताए, चरसियों के सताए, बड़ी दूर से आए। हम हैदर वाले, दोनों हाथ उठाकर, हम हैदर वाले, हम हैदर वाले, हम हैदर वाले, हम उस्मान वाले, हम फारूक वाले, हम सिद्दीक वाले, हम अबू बकर वाले, चार यार वाले, चार यार वाले, तेरे दर पे आए या ख्वाजा। बरेली वाले, नहीं तखसीस इस दर पर, नहीं तखसीस इस दर पर, किसी मंगता तवंगर की, पड़े पलते हैं हर शागो गदा ख्वाजा की चौखट पर। जो गिरदा बे बला में गए, गिरा अजमेर जा फौरन, जो गिरदा बे बला में गए, गिरा अजमेर जा फौरन, उतर जाएगी सर से हर वला ख्वाजा की चौखट पर। सिद्दीक वाले, आवाज नीचे हो रही है लोग, आवाज नीचे हो रही है लोग, नीचे होनी, नीचे नीचे जानी चाहिए, सिद्दीक वाले, सिद्दीक वाले, हम उमर वाले, उस्मान वाले, हम हैदर वाले, हम हैदर वाले, गौसे आजम वाले, अमीर माविया वाले। थोड़ी देर इस नारे का विर्द कर लेते हैं, अमीर माविया वाले, अमीर माविया, जान आएगी इंशाल्लाह। अमीर माविया वाले, अमीर माविया वाले, अमीरे माविया वाले, अमीरे माविया वाले, हम हैदर वाले, हम हैदर वाले, हम हैदर वाले, बड़ी दूर से आए या ख्वाजा, छट्टी में आए हैं उर्स मनाने या ख्वाजा, बरेली वाले या ख्वाजा, हम हैदर वाले या ख्वाजा, हम रजा वाले या ख्वाजा।
سبحان اللہ سبحان اللہ آواز نکال کر کے بولو سبحان اللہ سبحان اللہ قدم سرکار غوث پاک کا جب سے لیا سر پر قدم سرکار غوث پاک کا پڑھ لیا جب سے قدم سرکار غوث پاک کا جب سے لیا سر پر جھکاتے گئے سر اپنا اولیاء خواجہ کی چوکھٹ پر جھکاتے گئے سر اپنا اولیاء خواجہ کی چوکھٹ پر چلو اے رضویوں دامن پسارو جھولی پھیلاؤ یہ رافضیوں کی مت سنو ان خبیثوں کی مت سنو یہ تو 5-10 روپے میں بک جاتے گئے چلو اے رضویوں دامن پسارو جھولی پھیلاؤ ملے گا صدقہ احمد رضا خواجہ کی چوکھٹ پر ملے گا صدقہ احمد رضا خواجہ کی چوکھٹ پر ملی نعمت ملی نعمت عطا کے ابر چھائے بن گئی بگڑی ملی نعمت عطا کے ابر چھائے بن گئی بگڑی جو مانگا صدقہ اختر رضا خواجہ کی چوکھٹ پر ہم اختر والے ہم اختر والے تاج الشریا والے تاج الشریا والے قائد ملت والے قائد ملت والے قائد ملت والے بکر الدین والے الرحمہ والے مخدوم والے مخدوم والے بہا الدین والے حاجی علی والے ہم اسجد والے یا خدا بولو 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 سبحان اللہ سبحان اللہ حضور قائد ملت کی انٹری یاد ہے پچھلے سال سرکار غریب نواز کی بارگاہ میں اسے بیچ میں سے سبحان اللہ چیرتے ہوئے صفوں کو حضور قائد ملت کو غریب نواز نے جو بلایا تھا سبحان اللہ یہاں سے نعرے وہاں سے نعرے وہاں سے نعرے یہاں تو روکا جاتا ہے اتنی بھیڑ لگتی ہے کہ روکا جاتا ہے وہاں تو کھینچ کھینچ کے اندر لیا جاتا ہے نا ہاں یہاں دلوں میں ڈالا گیا ہے ہماری طرف سے نہیں اللہ رب العزت کی طرف سے دنیا نے جس کے دل میں ڈالا ہو وہ اپنا حساب سمجھے وہ چینل لگائے اور نہ جانے کیا کیا وی سی آر لگائے ڈی وی ڈی لگائے وہ ایڈورٹائز کرے ہمارے حضرت لوگوں کو ایڈورٹائز کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی ایڈورٹائز ہمارے حضرتوں کا محتاج ہوتا ہے ایڈورٹائز جو ہے وہ ہمارے حضرت کا محتاج ہوتا ہے سمجھے آپ سبحان اللہ یہ شعر سنو ستارہ رضویت کا آسمان چشت پہ چمکا ستارہ آسمان رضویت کا ستارہ رضویت کا آسمان چشت پہ چمکا ستارہ رضویت کا آسمان چشت پہ چمکا گلستان رضا کا پھول گلستان رضا کا پھول گلستان رضا کا پھول باغِ چشت میں مہکا گلستان رضا کا پھول باغِ چشت میں مہکا گلستان رضا کا پھول باغِ چشت میں مہکا جو پہنچے حضرت اسجد رضا خواجہ کی چوکھٹ پر ہم اسجد والے ایک ترتیب کے ساتھ نعرہ لگا رہے ہیں ہم اسجد والے ہم اختر والے ہاتھوں کو اٹھائے تیرے در پر آئے ہم بھیک عطا ہو ایک نظر کرم ہو یا خواجہ ہم اختر والے یا خواجہ ہم صابر والے یا خواجہ ہم صابر والے یا خواجہ چار یار والے چار یار والے یا خواجہ صدیق والے صدیق آواز نکلے آج سب ہے غریب نماز کو پکار رہے ہو کیا پکار رہے ہو یا خواجہ صدیق اکبر کے نام کا صدقہ ملے گا صدیق والے صدیق والے صدیق والے بریلی والے صدیق والے ہم فاروق والے عثمان والے یا خواجہ ہم حیدر والے یا خواجہ مرادوں سے غم شادامنے مرادوں سے غم شادامنے آسی کو بھرتے ہو جو مانگا قادری
ने सब मिला खाजा की चौखट पर। अब एक तरकीब के साथ फकीर वाले दोनों हाथ उठाओ, दोनों हाथ उठाओ, एक हाथ किसके लिए रखा है? मैदान में उतरोगे एक हाथ छुपाओगे तो काम नहीं, दोनों हाथ एक ढाल बनाओ एक तलवार बनाओ। अबू बकर वाले, अबू बकर वाले, इनकी आवाज सुनना भी। अबू बकर वाले, अबू बकर वाले, अबू बकर वाले, हाथ उठाओ, अबू बकर वाले, या खाजा आवाज भी निकले। अबू बकर वाले, हम फारुक वाले, हम उस्मान वाले, हम हैदर वाले, हसनैन वाले, या खाजा हम हसनैन वाले, या खाजा हसनैन वाले, जहरा वाले, हम जहरा वाले, या खाजा गौसे आजम वाले, या खाजा पंजतन वाले, पंजतन वाले, या खाजा वीरवास वाले, वीरवास वाले, या खाजा अमीर माविया वाले, अमीर माविया वाले, हम साबिर वाले, हम अशरफ वाले, हम वारिस वाले, आला हजरत वाले, या खाजा हम रजा वाले, या खाजा हम नूरी वाले, हम अख्तर वाले, हम असजद वाले, या खाजा बड़ी दूर से आए, जुल्मों के सताए, चोली फैलाए, चोली फैलाए, एक नजर करम हो, या खाजा हो, या खाजा हम इधर पे बुलाओ, हम इधर पे बुलाओ, बिगड़ी को बनाओ, या खाजा बिगड़ी को बनाओ, या खाजा बिगड़ी को बनाओ, या राबजियों को भगाओ, या खाजा राबजियों को भगाओ, निकले ये राफजी वाला अजमेर से, राफजी को भगाओ, या खाजा।